بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. اللہ کے نام سے جو بڑا ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے، قسم ہے فجر یعنی سویرا کی اور دس راتوں کی اور یگم اور ایگم کی اور رات کی جبکہ وہ ودا ہو رہی ہو، کیا اس میں کسی بدھیمان کے لیے کوئی قسم ہے؟ تم نے دیکھا نہیں کہ تمہارے رب نے کیا ویوہار کیا اونچے استمبھوں والے آدے ارم کے ساتھ، جن کے سدرش کوئی قوم دنیا کے دیشوں میں پیدا نہیں کی گئی تھی، اور سمود کے ساتھ جنہوں نے گھاٹی میں چٹانیں تراشی تھیں، اور میخوں والے فرعون کے ساتھ، ये वे लोग थे जिन्हों ने दुनिया के देशों में बड़ी सरकशी की थी और उनमें बहुत बिगाड़ फैलाया था। आखिरकार तुम्हारे रब ने उन पर अजाब का कोड़ा बरसा दिया। वास्तविकता ये है कि तुम्हारा रब घात लगाए हुए है। وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. मगर इंसान का हाल यह है कि उसका रब जब उसको आजमाइश में डालता है और उसे सम्मान और नेमत देता है तो वो कहता है कि मेरे रब ने मुझे प्रतिष्ठावान बना दिया, और जब वो उसको आजमाइश में डालता है और उसकी रोजी उस पर तंग कर देता है तो वो कहता है कि मेरे रब ने मुझे अपमानित कर दिया। हरगिज नहीं, बल्कि तुम अनाथ से आदर का व्यवहार नहीं करते और मोहताज को खाना खिलाने पर एक दूसरे को नहीं उकसाते और मीरास का सारा माल समेट कर खा जाते हो और धन के प्रेम में बुरी तरह जकड़े हुए हो। يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. هرگز نہیں جب زمین لگاتار کوٹ کوٹ کر چورن وچورن بنا دی جائے گی اور تمہارا رب پرکٹ ہوگا इस हाल में कि फरिश्ते पंक्तिबद्ध खड़े होंगे और जहन्नम यानी नरक उस दिन सामने ले आई जाएगी, उस दिन इंसान को समझ आएगी और उस समय उसके समझने का क्या लाभ। वो कहेगा कि क्या ही अच्छा होता मैंने अपनी इस जिंदगी के लिए कुछ पहले से सामान किया होता। फिर उस दिन अल्लाह जो अजाब देगा वैसा अजाब देने वाला कोई नहीं और अल्लाह जैसा बांधेगा वैसा बांधने वाला कोई नहीं। दूसरी ओर कहा जाएगा, ऐ संतुष्ट आत्मा, चल अपने रब की ओर
इस हाल में कि तू अपने अच्छे परिणाम से खुश और अपने रब के निकट पसंदीदा है। सम्मिलित हो जा मेरे नेक बंदों में और प्रवेश कर मेरी जन्नत में।